सामरिया और यरूशलेम पर नोहा। सामरिया और यरूशलेम की बाबत खुदावंद का कलाम जो शाहाने यहूदा यूताम व आखिज व हिजकिया के अय्याम में मीका मोरश्ती पर रोया में नाजिल हुआ। आए सब लोगों सुनो, आए जमीन और उसकी मामूरी कान लगाओ। और खुदावंद खुदा, हां खुदावंद अपने मुकद्दस मस्कन से तुम पर गवाही दे, क्योंकि देख खुदावंद अपने मस्कन से बाहर आता है और नाजिल होकर जमीन के ऊंचे मुकामों को पायमाल करेगा, और पहाड़ उसके नीचे पिघल जाएंगे और वादियां फट जाएंगी, जैसे मोम आग से पिघल जाता और पानी कराड़े पर से बह जाता है। ये सब याकूब की खता और इस्राएल के घराने के गुनाह का नतीजा है। याकूब की खता क्या है? क्या सामरिया नहीं? और यहूदा के ऊंचे मकाम क्या हैं? क्या यरूशलेम नहीं? इसलिए मैं सामरिया को खेत के तूदे की मानिंद और ताकिस्तान लगाने की जगह की मानिंद बनाऊंगा, और मैं उसके पत्थरों को वादी में ढलकाऊंगा और उसकी बुनियाद उखाड़ दूंगा, और उसकी सब खोदी हुई मूर्तें चूर चूर की जाएंगी, और जो कुछ उसने उजरत में पाया आग से जलाया जाएगा, और मैं उसके सब बुतों को तोड़ डालूंगा, क्योंकि उसने ये सब कुछ कस्बी की उजरत से पैदा किया है, और वो फिर कस्बी की उजरत हो जाएगा। इसलिए मैं मातम और नोहा करूंगा, मैं नंगा और बरहना होकर फिरूंगा, मैं गीदड़ों की तरह चिल्लाऊंगा और शुतुरमुर्गों की मानिंद गम करूंगा, क्योंकि उसका जख्म ला इलाज है। वो यहूदा तक भी आया, वो मेरे लोगों के फाटक तक, बल्कि यरूशलेम तक पहुंचा। दुश्मन यरूशलेम के नजदीक पहुंच गया है। जात में उसकी खबर न दो और हरगिज नौहा न करो। बैत इफ्रा में खाक पर लौटो। ऐ सफीर की रहने वाली, तू बरहना और रुसवा होकर चली जा। जनान की रहने वाली निकल नहीं सकती। बैत एजल के मातम के बाइस उसकी पनाहगाह तुमसे ले ली जाएगी। मारूद की रहने वाली भलाई के इंतजार में तड़पती है, क्योंकि खुदावंद की तरफ से बला नाजिल हुई, जो यरूशलेम के फाटक तक पहुंची। ऐ लकीस की रहने वाली, बात पा घोड़ों को रथ में जोत। तू बिनते सयून के गुनाह का आगाज हुई, क्योंकि इस्राएल की खताएं भी तुझ में पाई गई, इसलिए तू मोरसद जात को तलाक देगी। अकजीब के घराने इस्राएल के बादशाहों से दगाबाजी करेंगे। ऐ मरीसा की रहने वाली, तुझ पर कब्जा करने वाले को तेरे पास लाऊंगा। इस्राएल की शौकत उदलाम में आएगी। अपने प्यारे बच्चों के लिए सर मुंडाकर चंदली हो जा। गिद्ध की मानिंद अपने चंदलेपन को ज्यादा कर, क्योंकि वो तेरे पास से असीर होकर चले गए। दूसरा बाब, गरीबों पर जुल्म करने वालों का हशर। उन पर अफसोस जो बदकिरदारी के मंसूबे बांधते और बिस्तर पर पड़े पड़े शरारत की तदबीरें इजाद करते हैं, और सुबह होते ही उनको अमल में लाते हैं, क्योंकि उनको इसका इख्तियार है। वो लालच से खेतों को जब्त करते और घरों को छीन लेते हैं, और यूं आदमी और उसके घर पर, हां मर्द और उसकी मीरास पर जुल्म करते हैं। इसलिए खुदावंद यूं फरमाता है कि देख, मैं इस घराने पर आफत लाने की तदबीर करता हूं, जिससे तुम अपनी गर्दन न बचा सकोगे और गर्दन कशी से न चलोगे, क्योंकि ये बुरा वक्त होगा। उस वक्त कोई तुम पर यह मिसल लाएगा और पुरदर्द नोहा से मातम करेगा और कहेगा, हम बिल्कुल गारत हुए। उसने मेरे लोगों का बखरा बदल डाला। उसने कैसे उसको मुझसे जुदा कर दिया। उसने हमारे खेत बागियों को बांट दिए। इसलिए तुम में से कोई ना बचेगा जो खुदावंद की जमात में पैमाइश की रस्सी डाले। बकवासी कहते हैं, बकवास ना करो। इन बातों की बाबत बकवास ना करो। ऐसे लोगों से रुसवाई जुदा ना होगी। ऐ बनी याकूब, क्या ये कहा जाएगा कि खुदावंद की रूह कासिर हो गई?
کیا اس کے یہی کام ہیں؟ کیا میری باتیں راست رو کے لیے مفید نہیں؟ ابھی کل کی بات ہے کہ میرے لوگ دشمن کی طرح اٹھے. تم صلح پسند و بے فکر راہگیروں کی چادر اتار لیتے ہو. تم میرے لوگوں کی عورتوں کو ان کے مرغوب گھروں سے نکال دیتے ہو، اور تم نے میرے جلال کو ان کے بچوں پر سے ہمیشہ کے لیے دور کر دیا. اٹھو اور چلے جاؤ، کیونکہ لا علاج و مہلک ناپاکی کے سبب سے یہ تمہاری آرام گاہ نہیں ہے. اگر کوئی جھوٹ و بطالت کا پیراؤ کہے کہ میں شراب و نشے کی باتیں کروں گا، تو وہی ان لوگوں کا نبی ہوگا. اے یعقوب، میں یقیناً تیرے سب لوگوں کو فراہم کروں گا. میں یقیناً اسرائیل کے بقیے کو جمع کروں گا. میں ان کو بسراہ کی بھیڑوں اور چراگاہ کے گلے کی مانند اکٹھا کروں گا، اور آدمیوں کا بڑا شور ہوگا. توڑنے والا ان کے آگے آگے گیا ہے. وہ توڑتے ہوئے پھاٹک تک چلے گئے اور اس میں سے گزر گئے، اور ان کا بادشاہ ان کے آگے آگے گیا، یعنی خداوند ان کا پیشوا. تیسرا باب. میکا اسرائیل کے سرداروں کی مذمت کرتا ہے. اور میں نے کہا، اے یعقوب کے سرداروں اور بنی اسرائیل کے حاکموں، سنو، کیا مناسب نہیں کہ تم عدالت سے واقف ہو؟ تم نیکی سے عداوت اور بدی سے محبت رکھتے ہو، اور لوگوں کی کھال اتارتے اور ان کی ہڈیوں پر سے گوشت نوچتے ہو، اور میرے لوگوں کا گوشت کھاتے ہو، اور ان کی کھال اتارتے اور ان کی ہڈیوں کو توڑتے اور ان کو ٹکڑے ٹکڑے کرتے ہو، گویا وہ ہانڈی اور دیگ کے لیے گوشت ہیں. تب وہ خداوند کو پکاریں گے، پر وہ ان کی نہ سنے گا. ہاں، وہ اس وقت ان سے منہ پھیر لے گا، کیونکہ ان کے اعمال برے ہیں. ان نبیوں کے حق میں جو میرے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، جو لقمہ پا کر سلامتی سلامتی پکارتے ہیں، لیکن اگر کوئی کھانے کو نہ دے تو اس سے لڑنے کو تیار ہوتے ہیں. خداوند یوں فرماتا ہے کہ اب تم پر رات ہو جائے گی جس میں رویا نہ دیکھو گے، اور تم پر تاریکی چھا جائے گی اور غیب بینی نہ کر سکو گے. اور نبیوں پر آفتاب غروب ہوگا اور ان کے لیے دن اندھیرا ہو جائے گا. تب غیب بین پشیمان اور فالگیر شرمندہ ہوں گے، بلکہ سب لوگ منہ پر ہاتھ رکھیں گے، کیونکہ خدا کی طرف سے کچھ جواب نہ ہوگا. لیکن میں خداوند کی روح کے باعث قوت و عدالت اور دلیری سے معمور ہوں، تاکہ یعقوب کو اس کا گناہ اور اسرائیل کو اس کی خطا جتاؤں. اے بنی یعقوب کے سرداروں اور اے بنی اسرائیل کے حاکموں، جو عدالت سے عداوت رکھتے ہو اور ساری راستی کو مروڑتے ہو، اس بات کو سنو. تم جو سیون کو خون ریزی سے اور یروشلیم کو بے انصافی سے تعمیر کرتے ہو، اس کے سردار رشوت لے کر عدالت کرتے ہیں، اور اس کے کاہن اجرت لے کر تعلیم دیتے ہیں، اور اس کے نبی روپے لے کر فالگیری کرتے ہیں، تو بھی وہ خداوند پر تکیہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں، کیا خداوند ہمارے درمیان نہیں؟ پس ہم پر کوئی بلا نہ آئے گی. اس لیے سیون تمہارے ہی سبب سے کھیت کی طرح جوتا جائے گا، اور یروشلم کھنڈر ہو جائے گا، اور اس گھر کا پہاڑ جنگل کی اونچی جگہوں کی مانند ہوگا. چوتھا باب. خداوند کا عالمگیر امن کا دور حکومت. لیکن آخری دنوں میں یوں ہوگا کہ خداوند کے گھر کا پہاڑ پہاڑوں کی چوٹی پر قائم کیا جائے گا، اور سب ٹیلوں سے بلند ہوگا، اور امتیں وہاں پہنچیں گی، اور بہت سی قومیں آئیں گی اور کہیں گی، آؤ خداوند کے پہاڑ پر چڑھیں اور یعقوب کے خدا کے گھر میں داخل ہوں، اور وہ اپنی راہیں ہم کو بتائے گا، اور ہم اس کے راستوں پر چلیں گے. کیونکہ شریعت سیون سے اور خداوند کا کلام یروشلیم سے صادر ہوگا، اور وہ بہت سی امتوں کے درمیان
अदालत करेगा और दूर की जोरावर कौमों को डांटेगा, और वो अपनी तलवारों को तोड़कर फालें और अपने भालों को हंसवे बना डालेंगे, और कौम कौम पर तलवार न चलाएगी, और वो फिर कभी जंग करना ना सीखेंगे। तब हर एक आदमी अपनी ताक और अपने अंजीर के दरख्त के नीचे बैठेगा, और उनको कोई न डराएगा, क्योंकि रब्बुल अफवाज ने अपने मुंह से ये फरमाया है। क्योंकि सब उम्मतें अपने अपने माबूद के नाम से चलेंगी, पर हम अब्दुलाबाद तक खुदावंद अपने खुदा के नाम से चलेंगे। इसराइल जलावतनी से वापस आएगा। खुदावंद फरमाता है कि मैं उस रोज लंगड़ों को जमा करूंगा, और जो हाँक दिए गए और जिनको मैंने दुख दिया फराहम करूंगा, और लंगड़ों को बकिए और जलावतनों को जोर आवर कौम बनाऊंगा, और खुदावंद कोहे सयून पर अब से अबदुलाबाद तक उन पर सल्तनत करेगा। ऐ गल्ले की दीदगाह, ऐ बिनते सयून की पहाड़ी, ये तेरे ही लिए है। कदीम सल्तनत यानी दुख्तरे यरूशलेम की बादशाही तुझे मिलेगी। अब तू क्यों चिल्लाती है, गोया दर्द ज़े में मुब्तला है? क्या तुझ में कोई बादशाह नहीं? क्या तेरा सलाहकार नीस्त हो गया? ऐ बिनते सयून, जच्चा की मानिंद तकलीफ उठा और दर्द ज़े में मुब्तला हो, क्योंकि अब तू शहर से खारिज होकर मैदान में रहेगी और बाबल तक जाएगी। वहां तू रिहाई पाएगी, और वहीं खुदावंद तुझको तेरे दुश्मनों के हाथ से छुड़ाएगा। अब बहुत सी कौमें तेरे खिलाफ जमा हुई हैं और कहती हैं, सयून नापाक हो और हमारी आंखें उसकी रुसवाई देखें। पर वो खुदावंद की तदाबीर से आगा नहीं और उसकी मसलहत को नहीं समझती, क्योंकि वो उनको खलियान के पूलों की तरह जमा करेगा। ऐ बिनते सयून, उठ और पायमाल कर, क्योंकि मैं तेरे सींग को लोहा और तेरे खुरों को पीतल बनाऊंगा, और तू बहुत सी उम्मतों को टुकड़े टुकड़े करेगी। उनके जखीरे खुदावंद की नजर करेगी और उनका माल रब्बुल आलमीन के हजूर लाएगी। 5वां बाब। ऐ बिन्नते अफवाज, अब फौजों में जमा हो, हमारा मुहासरा किया जाता है। वो इसराइल के हाकिम के गाल पर छड़ी से मारते हैं। खुदा बैतलहम से एक हुक्मरान बर्पा करने का वादा करता है। लेकिन ऐ बैतलहम इफ्राता, अगरचे तू यहूदा के हजारों में शामिल होने के लिए छोटा है, तो भी तुझ में से एक शख्स निकलेगा और मेरे हुजूर इसराइल का हाकिम होगा, और उसका मस्दर जमाना साबिक, हां कदीम उल अय्याम से है। इसलिए वो उनको छोड़ देगा जब तक कि जच्चा दर्द ज़ेह से फारिग ना हो। तब उसके बाकी भाई बनी इसराइल में आ मिलेंगे, और वो खड़ा होगा और खुदावंद की कुदरत से और खुदावंद अपने खुदा के नाम की बुजुर्गी से गल्लाबानी करेगा, और वो कायम रहेंगे, क्योंकि वो उस वक्त इंतहाए जमीन तक बुजुर्ग होगा। छुटकारा और सजा। और वही हमारी सलामती होगा जब असूर हमारे मुल्क में आएगा और हमारे कसरों में कदम रखेगा, तो हम उसके खिलाफ 7 चरवाहे और 8 सरगरोह बर्पा करेंगे, और वो असूर के मुल्क को और नमरूद की सरजमीन के मदखलों को तलवार से वीरान करेंगे। और जब असूर हमारे मुल्क में आकर हमारी हदूद को पायमाल करेगा, तो वो हमको रिहाई बख्शेगा, और याकूब का बकिया बहुत सी उम्मतों के लिए ऐसा होगा जैसे खुदावंद की तरफ से औस और घास पर बारिश, जो ना इंसान का इंतजार करती है और ना बनी आदम के लिए ठहरती है। और याकूब का बकिया बहुत सी कौमों और उम्मतों में ऐसा होगा जैसे शेर बब्बर जंगल के जानवरों में और जवान शेर भेड़ों के गले में। जब वो उनके दरमियान से गुजरता है तो पायमाल करता
اور پھاڑتا ہے اور کوئی چھڑا نہیں سکتا۔ تیرا ہاتھ تیرے دشمنوں پر اٹھے اور تیرے سب مخالف نیست ہو جائیں۔ اور خداوند فرماتا ہے، اس روز میں تیرے گھوڑوں کو جو تیرے درمیان ہیں کاٹ ڈالوں گا اور تیرے رتھوں کو نیست کروں گا اور تیرے ملک کے شہروں کو برباد اور تیرے سب قلعوں کو مسمار کروں گا، اور میں تجھ سے جادوگری دور کروں گا اور تجھ میں فالگیر نہ رہیں گے، اور تیری کھودی ہوئی مورتیں اور تیرے ستون تیرے درمیان سے نیست کر دوں گا، اور تو پھر اپنی دستکاری کی عبادت نہ کرے گا، اور میں تیری یسیرتوں کو تیرے درمیان سے اکھاڑ ڈالوں گا اور تیرے شہروں کو تباہ کروں گا، اور ان قوموں پر جو شنوا نہ ہوئی اپنا قہر و غضب نازل کروں گا۔ چھٹا باب، خداوند کا اسرائیل کے خلاف مقدمہ۔ اب خداوند کا فرمان سن، اٹھ، پہاڑوں کے سامنے مباحثہ کر اور سب ٹیلے تیری آواز سنیں۔ آئے پہاڑوں اور آئے زمین کی محکم بنیادوں، خداوند کا دعویٰ سنو، کیونکہ خداوند اپنے لوگوں پر دعویٰ کرتا ہے اور وہ اسرائیل پر حجت ثابت کرے گا۔ آئے میرے لوگوں، میں نے تم سے کیا کیا ہے اور تم کو کس بات میں آزردہ کیا ہے؟ مجھ پر ثابت کرو، کیونکہ میں تم کو ملک مصر سے نکال لایا اور غلامی کے گھر سے فدیہ دے کر چھڑا لایا، اور تمہارے آگے موسیٰ اور ہارون اور مریم کو بھیجا۔ آئے میرے لوگوں، یاد کرو کہ شاہ مواب بلک نے کیا مشورت کی اور بلعام بن باور نے اسے کیا جواب دیا، اور شتیم سے جلجال تک کیا کیا ہوا، تاکہ خداوند کی صداقت سے واقف ہو جاؤ۔ خداوند کیا مطالبہ کرتا ہے؟ میں کیا لے کر خداوند کے حضور آؤں اور خدا تعالیٰ کو کیوں کر سجدہ کروں؟ کیا سوختنی قربانیوں اور یکسالہ بچڑوں کو لے کر اس کے حضور آؤں؟ کیا خداوند ہزاروں مینڈوں سے یا تیل کی 10,000 نہروں سے خوش ہوگا؟ کیا میں اپنے پلوٹے کو اپنے گناہ کے عوض میں اور اپنی اولاد کو اپنی جان کی خطا کے بدلے میں دے دوں؟ اے انسان، اس نے تجھ پر نیکی ظاہر کر دی ہے۔ خداوند تجھ سے اس کے سوا کیا چاہتا ہے کہ تو انصاف کرے اور رحم دلی کو عزیز رکھے اور اپنے خدا کے حضور فروتنی سے چلے۔ خداوند کی آواز شہر کو پکارتی ہے اور دانشمند اس کے نام کا لحاظ رکھتا ہے۔ عصا اور اس کے مقرر کرنے والے کی سنو۔ کیا شریر کے گھر میں اب تک ناجائز نفع کے خزانے اور ناقص و نفرتی پیمانے نہیں ہیں؟ کیا وہ دغا کی ترازو اور جھوٹے باٹوں کا تھیلا رکھتا ہوا بے گناہ ٹھہرے گا؟ کیونکہ وہاں کے دولت مند ظلم سے پر ہیں اور اس کے باشندے جھوٹ بولتے ہیں، بلکہ ان کے منہ میں دغا باز زبان ہے۔ اس لیے میں تجھے مہلک زخم لگاؤں گا اور تیرے گناہوں کے سبب سے تجھ کو ویران کر ڈالوں گا۔ تو کھائے گا پر آسودہ نہ ہوگا، کیونکہ تیرا پیٹ خالی رہے گا۔ تو چھپائے گا پر بچا نہ سکے گا، اور جو کچھ کہ تو بچائے گا میں اسے تلوار کے حوالے کروں گا۔ تو بوئے گا پر فصل نہ کاٹے گا، زیتون کو روندے گا پر تیل ملنے نہ پائے گا۔ تو انگور کو کچلے گا پر میں نہ پیے گا، کیونکہ عمری کے قوانین اور اخیب کے خاندان کے اعمال کی پیروی ہوتی ہے، اور تم ان کی مشورت پر چلتے ہو تاکہ میں تم کو ویران کروں اور اس کے رہنے والوں کی سسکار کا باعث بناؤں۔ بس تم میرے لوگوں کی رسوائی اٹھاؤ گے۔ 7واں باب، اسرائیل کا اخلاقی انحطاط۔ مجھ پر افسوس، میں تابستانی میوہ جمع ہونے اور انگور توڑنے کے بعد کی خوشہ چینی کی مانند ہوں۔ نہ کھانے کو کوئی خوشہ اور نہ پہلا پکا دل پسند انجیر ہے۔ دیندار آدمی دنیا سے جاتے رہے، لوگوں میں کوئی راست باز نہیں۔ وہ سب کے سب گھات میں بیٹھے ہیں کہ خون کریں۔ ہر شخص جال بچھا کر اپنے بھائی کا شکار کرتا ہے۔
उनके हाथ बदी में फुर्तीले हैं। हाकिम रिश्वत मांगता है और काजी भी यही चाहता है, और बड़े आदमी अपने दिल की हिरस की बातें करते हैं और यूं साजिश करते हैं। उनमें सबसे अच्छा तो ऊंट कटारे की मानिंद है, और सबसे रास्तबाज खारदार झाड़ी से बदतर है। उनके निगहबानों का दिन, हाँ, उनकी सजा का दिन आ गया है। अब उनको परेशानी होगी। किसी दोस्त पर एतमाद न करो, हमराज पर भरोसा न रखो। हाँ, अपने मुंह का दरवाजा अपनी बीवी के सामने बंद रखो, क्योंकि बेटा अपने बाप को हकीर जानता है, और बेटी अपनी माँ के और बहू अपनी सास के खिलाफ होती है, और आदमी के दुश्मन उसके घर ही के लोग हैं। लेकिन मैं खुदावंद की राह देखूंगा और अपने नजात देने वाले खुदा का इंतजार करूंगा। मेरा खुदा मेरी सुनेगा। खुदावंद नजात मुहैया करता है। ऐ मेरे दुश्मन, मुझ पर शादमान न हो, क्योंकि जब मैं गिरूंगा तो उठ खड़ा होऊंगा। जब अंधेरे में बैठूंगा तो खुदावंद मेरा नूर होगा। मैं खुदावंद के कहर की बर्दाश्त करूंगा, क्योंकि मैंने उसका गुनाह किया है। जब तक वो मेरा दावा साबित करके मेरा इंसाफ न करे, वो मुझे रोशनी में लाएगा और मैं उसकी सदाकत को देखूंगा। तब मेरा दुश्मन जो मुझसे कहता था, खुदावंद तेरा खुदा कहाँ है, ये देखकर रुसवा होगा। मेरी आंखें उसे देखेंगी। वो गलियों की कीच की मानिंद पायमाल किया जाएगा। तेरी फसील की तामीर के रोज तेरी हदूद बढ़ाई जाएंगी। उसी रोज असूर से और मिस्र के शहरों से और मिस्र से दरियाए फरात तक और समुंदर से समुंदर तक और कोहस्तान से कोहस्तान तक लोग तेरे पास आएंगे, और जमीन अपने बाशिंदों के अमाल के सबब से वीरान होगी। खुदावंद इसराइल पर तरस खाता है। अपने असा से अपने लोगों यानी अपनी मीरास की गल्लाबानी कर। जो करमिल के जंगल में तन्हा रहते हैं, उनको बसन और जिलाद में पहले की तरह चरने दे। जैसे तेरे मुल्क के मिस्र से निकलते वक्त, वैसे ही अब मैं उसको अजायब दिखाऊंगा। कौमें देखकर अपनी तमाम तवानाई से शर्मिंदा होंगी। वो मुंह पर हाथ रखेंगी और उनके कान बहरे हो जाएंगे। वो सांप की मानिंद खाक चाटेंगी और अपनी छुपने की जगहों से जमीन के कीड़ों की मानिंद थरथराती हुई आएंगी। वो खुदावंद हमारे खुदा के हुजूर डरती हुई आएंगी। हाँ, वो तुझसे हरासा होंगी। तुझसा खुदा कौन है जो बद किरदारी मुआफ करे और अपनी मीरास के बकिए की खताओं से दर गुजरे। वो अपना कहर हमेशा तक नहीं रख छोड़ता, क्योंकि वो शफकत करना पसंद करता है। वो फिर हम पर रहम फरमाएगा। वही हमारी बद किरदारी को पायमाल करेगा और उनके सब गुनाह समुंदर की तह में डाल देगा। तू याकूब से वफादारी करेगा और अब्राहम को वो शफकत दिखाएगा जिसकी बाबत तूने कदीम जमाने में हमारे बाप दादा से कसम खाई थी।